अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको लेकर जा रहे हैं एक ऐसे मुल्क की सैर पर जिसे दुनिया ज्यादातर सिर्फ क्रिकेट की वजह से जानती है। लेकिन हकीकत ये है कि क्रिकेट के अलावा भी इस मुल्क में बहुत कुछ ऐसा है जो इसे खास बनाता है। इसे बहरे हिंद का मोती भी कहा जाता है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं श्रीलंका की। ये मुल्क पाकिस्तान से बेपनाह मोहब्बत करता है, यहाँ तक कि जब पाकिस्तान में इनकी क्रिकेट टीम पर हमला हुआ तब भी श्रीलंका ने पाकिस्तान से ताल्लुकात खराब नहीं किए, बल्कि हमेशा एतमाद का मुजाहरा किया। ऐसा क्यों है, ये जानने के लिए हमें थोड़ा सा तारीख में जाना पड़ेगा। लेकिन पहले बात करते हैं इस खूबसूरत मुल्क के बारे में। आखिर क्या बात है जो लाखों सयाह हर साल श्रीलंका का रुख करते हैं। श्रीलंका को न सिर्फ कुदरती खूबसूरती बल्कि तारीखी और रूहानी अहमियत भी हासिल है। कहा जाता है कि यहाँ हजरत आदम अलैहिस्सलाम के कदमों के निशानात मौजूद हैं। क्या ये सच है? ये सब आपको आज की वीडियो में पता चलेगा। श्रीलंका का सरकारी नाम है डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट रिपब्लिक ऑफ श्रीलंका, मगर आम तौर पर लोग इसे सिर्फ श्रीलंका कहते हैं। ये नाम 1972 में रखा गया। इससे पहले इसका नाम सेलोन था, जो पहले पुर्तगालियों और फिर बरतानियों ने रखा था। ये मुल्क एक जजीरा नुमा है जिसका कुल रकबा तकरीबन 65,000 मुरब्बा किलोमीटर है और आबादी तकरीबन 2 करोड़ 31 लाख है। रकबे के लिहाज से ये दुनिया में 122 में जबकि आबादी में 60वें नंबर पर आता है। इसका कोई जमीनी बॉर्डर नहीं, लेकिन समुद्री सरहद इंडिया और मालदीव के साथ लगती है। यहाँ के लोग मेहमान नवाज, खुश अखलाक और नर्म मिजाज है। टूरिस्ट को इज्जत देते हैं और हमदर्दी, मेहनत और मुस्कुराहट इनकी पहचान है। शक्लो सूरत में कमजोर नजर आने वाले ये लोग दिल से बहुत मजबूत है। श्रीलंका के 2 दारुल हुकूमत है, कोलंबो यानी एग्जीक्यूटिव और जुडिशियल कैपिटल और श्री जयवर्धने पूरा कोटे ऑफिशियल कैपिटल। लेकिन कोलंबो ज्यादा मशहूर और जदीद शहर है जो तिजारती और सियासी मरकज भी है। यहाँ की मैशत का इन्हिसार ज्यादातर चाय पर है। दुनिया की बेहतरीन चाय यहाँ पैदा होती है, खास तौर पर पहाड़ी इलाकों में। श्रीलंका की जीडीपी तकरीबन 84 बिलियन डॉलर है, जबकि फीस आमदनी तकरीबन 3800 अमेरिकी डॉलर है। यहाँ की करेंसी है श्रीलंकन रुपया, जो पाकिस्तानी रुपए के बराबर और भारतीय रुपए से थोड़ा कम है। श्रीलंका में 16 लाख भारतीय जबकि सिर्फ तकरीबन 1000 पाकिस्तानी रिहाइश पजीर हैं। मजहबी लिहाज से 70% बुद्ध मत, 12% हिंदू, 9% मुसलमान और 7% मसीही हैं और बाकी दीगर मज़ाहिब से तल्लुक़ रखते हैं। बुद्ध मत के पैरोकार ज्यादा होने की वजह से हर तरफ आपको बुद्धा के मुजस्मे देखने को मिलते हैं। अब आते हैं पाकिस्तान से तल्लुकात की तरफ। माजी में श्रीलंका को तामिल टाइगर्स नामी दहशतगर्द तंजीम का सामना करना पड़ा, जो मुल्क को तकसीम करके अलहदा रियासत बनाना चाहती थी। उनका निशाना सिर्फ श्रीलंकन फौज नहीं बल्कि 1991 में भारतीय वजीर आजम राजीव गांधी भी उनके हाथों कत्ल हुए। 2006 में उन्होंने पाकिस्तानी सफीर पर भी हमला किया, जिसके बाद पाकिस्तान ने श्रीलंका की मुकम्मल मदद की। 2009 में श्रीलंका ने इनके खिलाफ एक फैसला कुन ऑपरेशन किया, जिसमें पाकिस्तान ने अस्करी ताउन फराहम किया। इस कामयाब ऑपरेशन के बाद श्रीलंका ने दुनिया के सामने पाकिस्तान को अपना सच्चा दोस्त करार दिया। यही वजह है कि जब 2009 में लाहौर में श्रीलंकन क्रिकेट टीम पर हमला हुआ तब भी उन्होंने पाकिस्तान पर एतमाद और पाकिस्तान के खिलाफ कोई मनफी रवैया इख्तियार नहीं किया। तो दोस्तों, श्रीलंका सिर्फ चाय या क्रिकेट का मुल्क नहीं बल्कि एक तारीखी, रूहानी और जोग्राफियाई लिहाज से अहम तरीन मुल्क है, जिसके पाकिस्तान से ताल्लुकात दिल के रिश्ते जैसे। दोस्तों, दारचीनी को तो आप सब जानते ही होंगे। ये दुनिया भर के खानों में इस्तेमाल होती है। हैरत की बात ये है कि दुनिया की 90% दारचीनी सिर्फ एक ही मुल्क श्रीलंका से एक्सपोर्ट की जाती है। श्रीलंका कुदरती खूबसूरती से माला माल एक दिलकश मुल्क है। यहाँ आपको खूबसूरत साहिल, सरसब्ज पहाड़, शफाफ नदियाँ और दिलकश आबशारें बड़ी तादाद में नजर आएंगी। इन्हीं आबशारों से मुल्क की बिजली का भी बड़ा हिस्सा तैयार किया जाता है। क्रिकेट की दुनिया में भी श्रीलंका ने अपना एक अलग मुकाम बनाया है। महिला जयवर्धने, दिलशान और खास तौर पर कुमार संगकारा जैसे खिलाड़ी पूरी दुनिया में शोहरत रखते हैं। संगकारा को दुनिया के बेहतरीन बल्लेबाजों में शुमार किया जाता है। हालांकि श्रीलंका तरक्की पजीर मुल्क है, लेकिन सफाई सुथराई के लिहाज से ये बहुत आगे है। आपको ज्यादातर सड़कें साफ सुथरी नजर आएंगी। इसके साथ साथ इसे साउथ एशिया का सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा मुल्क भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ शरह ख्वानगी 92% है। श्रीलंका में ट्रांसपोर्ट का निजाम भी खासा मुनज़्ज़म है। अगरचे पूरे मुल्क में सिर्फ एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जो दारुल हुकूमत कोलंबो में वाक़या है। दोस्तों, श्रीलंका की शाम का मंजर बेहद दिलकश होता है, जिसे एशिया की सबसे खूबसूरत शाम भी कहा जाता है। हर साल दुनिया भर से 20 लाख से ज्यादा सयाह इस हसीन मुल्क की सैर के लिए आते हैं। पाकिस्तान से कोलंबो की फ्लाइट तकरीबन 1.5 लाख रुपए की मिल जाती है और सिर्फ 4 घंटे में आप श्रीलंका पहुंच जाते हैं। कोलंबो एयरपोर्ट जदीद
اور خوبصورت ہے، جہاں آپ 1800 سری لنکن روپے میں 30 GB ڈیٹا والی سم بھی خرید سکتے ہیں۔ بس جیٹ ٹیکسی کے ذریعے آپ آسانی سے شہر کے مرکز تک پہنچ سکتے ہیں۔ کولمبو میں سمندر کے کنارے خوبصورت ہوٹلز کی کوئی کمی نہیں، ہر طرف سبزہ، قدرتی حسن اور جدید زندگی کا امتزاج دکھائی دیتا ہے۔ شہر میں بلند و بالا عمارتیں، جدید شاپنگ سینٹرز اور ایکٹیو نائٹ لائف سیاحوں کو متوجہ کرتی ہے۔ کولمبو میں مسلمانوں کی بھی بڑی تعداد آباد ہے، اس لیے آپ کو حلال فوڈ اور خوبصورت مساجد بھی آسانی سے مل جائیں گی۔ ان میں سب سے مشہور جامع مسجد جامع الفر ہے، جو برطانوی دور میں انڈین مسلمانوں نے تعمیر کروائی تھی۔ اس مسجد کا فن تعمیر انتہائی دلکش ہے اور اس کے آس پاس کئی بازار واقع ہیں جو ہمہ وقت لوگوں سے بھرے رہتے ہیں۔ بدھ مت کے ماننے والوں کے لیے کولمبو میں کئی مشہور ٹیمپلز بھی موجود ہیں، جن میں گونگا رمایا ٹیمپل سب سے مشہور ہے۔ اگر آپ سری لنکن ثقافت کو قریب سے دیکھنا چاہتے ہیں تو اولڈ مارکیٹ کا ضرور دورہ کریں۔ شہر میں موجود بیرا لیک اس کی خوبصورتی کو مزید بڑھا دیتی ہے۔ ساحلوں پر غروب آفتاب کا منظر سیاحوں کے لیے ایک ناقابل فراموش تجربہ ہوتا ہے۔ کولمبو کے قریب فلوٹنگ مارکیٹ بھی قائم کی گئی ہے، جس کا رات کا منظر انتہائی دلکش ہوتا ہے۔ اگر آپ پورے شہر کا نظارہ اوپر سے کرنا چاہتے ہیں تو کولمبو لوٹس ٹاور کا وزٹ ضرور کریں۔ سری لنکا کا موسم تقریباً پورا سال ایک جیسا رہتا ہے، جہاں درجہ حرارت عموماً 26 سے 28 سینٹی گریڈ کے درمیان ہوتا ہے۔ دوستوں، دلچسپ بات یہ ہے کہ خود کمار سنگاکارا بھی کولمبو میں ہی رہائش پذیر ہیں اور انہوں نے یہاں منسٹری آف کریب کے نام سے ایک ریسٹورانٹ بھی قائم کیا ہے، جو دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے ایک پرکشش مقام بن چکا ہے۔ دوستوں، آپ نے ضرور سوئٹزرلینڈ کی خوبصورت ٹرینوں کے بارے میں سنا ہوگا، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ سری لنکا کی ٹرین کا سفر بھی کسی خواب سے کم نہیں؟ پہاڑوں، سرسبز جنگلات اور دلکش وادیوں کے درمیان سے گزرتی یہ ٹرین آپ کو ایسا نظارہ دکھاتی ہے جو ساری عمر یاد رہ جائے گا۔ کولمبو سے تقریباً 217 کلومیٹر دور ایک حیرت انگیز جگہ ہے جسے لائن راک کہا جاتا ہے۔ یہ جگہ نہ صرف بلند و بالا ہے بلکہ تاریخی طور پر بھی بے حد اہم ہے۔ دراصل یہ کوئی عام پہاڑ نہیں بلکہ ایک 1600 سال پرانا محل ہے۔ اس مقام کو یونیسکو کے ورلڈ ہیریٹیج سائٹ میں بھی شامل کیا گیا ہے۔ ہندوؤں کا ماننا ہے کہ یہ راون کا محل تھا، لیکن تاریخی حوالوں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سگریا ہے جسے قدیم بادشاہ کاشیابا نے تعمیر کروایا تھا۔ یہ محل تقریباً 1200 فیٹ کی بلندی پر واقع ہے اور اس کے اوپر جانے کے لیے سیڑھیاں بنائی گئی ہیں۔ یہاں چڑھنے میں آپ کو 1 سے 2 گھنٹے لگ سکتے ہیں۔ اسے لائن راک اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ اس کے داخلی دروازے پر شیر کے پنجے بنے ہوئے ہیں جو دیکھنے میں واقعی متاثر کن ہے۔ کولمبو سے تقریباً 140 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک اور دلچسپ مقام ہے جسے ایڈمز بیگ یا کوہ آدم کہا جاتا ہے۔ یہ سری لنکا کا ایک انتہائی مقدس مقام ہے۔ کچھ لوگوں کا عقیدہ ہے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا گیا تھا۔ یہ مقام پہاڑ کی چوٹی پر واقع ہے اور اس تک پہنچنے کے لیے آپ کو تقریباً 8 کلومیٹر کا سفر طے کرنا ہوتا ہے، جس میں 4 سے 5 گھنٹے لگ سکتے ہیں۔ پہاڑ کی چوٹی پر ایک بڑا سا پاؤں کا نشان ہے۔ مسلمان اسے حضرت آدم علیہ السلام کا نشان مانتے ہیں، ہندو اسے بھگوان شیو کے قدموں کا نشان سمجھتے ہیں، جبکہ بدھ مت کے ماننے والے اسے بدھ کے قدم سے منسوب کرتے ہیں۔ اصل حقیقت کیا ہے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اب چلتے ہیں سری لنکا کے دوسرے بڑے شہر کینڈی کی طرف۔ یہ شہر صدیوں تک سنہالی بادشاہوں کا مرکز رہا ہے۔ یہاں موجود ہے دنیا کا منفرد ترین مندر، بدھا کے دانت کا مندر۔ کہا جاتا ہے کہ یہاں بدھا کا اصلی دانت رکھا گیا ہے جس کی لوگ ہزاروں سال سے عبادت کرتے آ رہے ہیں۔ دوستوں، سری لنکا ایک اور خاص چیز کے لیے بھی جانا جاتا ہے اور وہ ہیں ہاتھی۔ کچھ سال پہلے جہاں ہاتھیوں کی تعداد تقریباً 20,000 تھی، لیکن بدقسمتی سے غیر قانونی شکار کی وجہ سے اب یہ گھٹ کر صرف 6,000 رہ گئی ہے۔ دوستوں، اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو بے حد خوبصورت بنایا ہے۔ ہر نظارے، ہر پہاڑ، ہر جاندار میں اللہ کی قدرت جھلکتی ہے، بس ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ تھی آج کی ہماری معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔